अस्सलाम वालेकुम, खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, अयाज अमीर सीनियर सहाफ़ी, उनकी बहू के कत्ल की कल की खबरें थी। कुछ पेशगोइयाँ की जा रही थी कि शायद वो नशे में थे, किस हालत में थे, उनकी लड़ाई हुई, क्या हुआ, FIR क्यों नहीं दर्ज हो रही। और अब जो है कुछ पेशरफ्त हुई है इस केस में, FIR भी दर्ज हो चुकी है और उनके बेटे अयाज अमीर के बेटे शाहनवाज अमीर का मुबैना बयान भी सामने आ गया है। सबसे पहले शाहनवाज अमीर के जो है बयान की बात करते हैं कि उन्होंने कत्ल क्यों किया। जो उनके मुताबिक जो वो वजह बता रहे हैं, उनका कहना था कि मुझे ऐसा लगता था कि सारा का किसी के साथ अफेयर है और वो किसी मुल्क की एजेंट है, मुझे मारना चाहती है। जिस रात सारा की डेथ हुई, सारा को कत्ल किया गया, उस रात भी सारा ने मेरा गला दबाया और मुझे ऐसे लगा कि जैसे मेरी अभी जान निकल जाएगी। तो मेरे पास जो मेरे वर्जिश के औजार थे, जिम के जो औजार थे, मैंने वही उठाए और उसके सर में मार दिए। सारा जिससे जख्मी होगी, सर पर चोट लगी और उससे बेहोश होगी, ब्लड निकलने लग गया। और उसके बाद मैंने उसको उठाया, वॉशरूम की टब में डाल दिया, ऊपर से शावर भी चला दिया कि उसका जो जख्म है वो ठीक हो जाए। उसकी तस्वीर अयाज अमीर यानी अपने वालिद को बनाकर भेज दी और मुझे नहीं पता चला कि सारा की डेथ होगी। ये शाहनवाज अमीर का बयान आया। उसके बाद पुलिस की जानिब से उसके वालिदैन से राब्ता किया जा रहा था कनाडा में किसकी मदय्यत में मुकदमा दर्ज किया जाए। तो बहरहाल अभी तक वालिदैन से राब्ता ज़राए के मुताबिक हुआ है। उनका कहना है कि हम 2 दिन के बाद पाकिस्तान वापस आएंगे, लेकिन अभी जो है पुलिस की मदय्यत में जो है मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, FIR दर्ज कर ली गई है। वरना रात तक तो FIR भी दर्ज नहीं की गई थी। यही सवाल उठाया जा रहा था सोशल मीडिया पर कि इतना बड़ा केस हो गया, कत्ल हो गया और अभी तक पुलिस जो है नाकाम है FIR दर्ज करने में। जो मुलजिम है उसको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है SHO की जानिब से। बहरहाल अभी FIR दर्ज कर ली गई है। आज जो है शाहनवाज अमीर को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत में पेश किया गया, जहां जो है उससे बयान भी लिया गया। अदालत में पूछा गया कि आपको कब जो है गिरफ्तार किया, जिस पर जो है उसने बताया शाहनवाज अमीर ने कि मुझे जुमे की सुबह जो है गिरफ्तार किया गया था। फिर पुलिस ने अदालत से 10 दिन की जिस्मानी रिमांड की सदाकत करते हुए कहा कि मुलजिम से बरामदगी करनी है। इसने अपनी कैनेडियन निजात पाकिस्तानी अहलिया को बैरून मुल्क से बुलाकर कत्ल किया। तो बहरहाल वकील से भी कहा गया कि आप कोई बात करना चाहेंगे। वकील ने कहा कि अभी मैं कोई बात नहीं करना चाहता, ये पहला जिस्मानी रिमांड है और अभी तक कत्ल जो है सिर्फ इल्जाम की हद तक है, कोई ब्लाइंड मर्डर है, कोई गवाह नहीं है। बहरहाल अभी मैं इस पर बात नहीं करना चाहता। पुलिस ने अभी जो है उसका 2 रोजा जिस्मानी रिमांड जो है मंजूर कर लिया है। पुलिस ने मरकजी मुलजिम के वालिदैन जो है अयाज अमीर, उनकी अहलिया और उनके चचा और चची के वारंट गिरफ्तारी भी जारी करने की सदा कर दी। अदालत ने जो उनके वारंट गिरफ्तारी की दरखास्त जो है मंजूर कर ली है। अब देखते हैं उनके वारंट गिरफ्तारी की दरखास्त मंजूर कर ली गई है, वालिदैन को गिरफ्तार किया जाता है या नहीं किया जाता। बहरहाल शाहनवाज अमीर को हथकड़ी लग चुकी है, उसको जो है 2 दिन के जिस्मानी रिमांड पर भेज दिया गया। अब देखते हैं केस आगे क्या रुख इख्तियार करता है, क्या कहानी सामने आती है, क्या पेशरफ्त होती है। लेकिन 2-4 सवाल जो पैदा हो रहे हैं वो ये सवाल ये है कि शाहनवाज अमीर ने कहा कि मुझे ऐसा लग रहा था कि सारा किसी मुल्क की एजेंट है। तो शाहनवाज अमीर जब उससे फेसबुक पर दोस्ती की पिंगे बढ़ा रहे थे, मोहब्बत बढ़ा रहे थे, जब उसे निकाह किया चकवाल में बुलाकर, जब उससे पैसे लेते रहे, जब उसे गिफ्ट मांगते रहे, परसों भी उसने गाड़ी लेके दी, तब उसे कहीं से वो किसी मुल्क की एजेंट नहीं लगी और तब तक तो उनको वो सारा बहुत अच्छी लगती थी। अब वो जो इस दुनिया से चली गई है, फिर उसके बाद किरदार कुशी, जो सबसे घटिया तरीका होता है मर्दों का कि जब आप कोई जवाब नहीं दे सकते, कत्ल को जस्टिफाई कर ही नहीं सकते आप, चाहे उसका अफेयर था नहीं था, कत्ल करना बनता ही नहीं है। जो भी बात थी, तो आप कह रहे हैं कि उसने मेरा गला पकड़ा, तो हो सकता है आपने कोई घटिया बात की हो तभी उसने गला पकड़ा हो। ये बहुत आसान होता है किसी भी मर्द के लिए किसी खातून के किरदार पर बात करना। आप किरदार पर इल्जाम लगाते हुए, किरदार पर बात करते हुए 10 दफा सोचते कि वो एक तो मेरी बीवी रह चुकी है और दूसरा भी इस दुनिया से जा चुकी है। जब बंदा इस दुनिया से चला जाए उसकी कोई बुराई बयान नहीं करनी चाहिए। अगर फर्ज किया उसका अफेयर था भी तो आपको किसने हक दिया था कि आप कितनी आसानी से कत्ल कर देते। कत्ल करने के बाद एक ये बयान जो है गैरतमंद मर्द बन के दिया कि मुझे लग रहा था कि उसका अफेयर है और मैंने इसलिए कत्ल कर दिया। तो आपकी गैरत तब नहीं जागी जब आपने अपनी मर्दानगी इस तरह दिखाई कि औरत को मारकर औरत का कोई जवाब नहीं दे सके, कोई उसका सबूत नहीं दे सके, उसके अफेयर्स का कोई जस्टिफाई नहीं कर सके और आपने क्या अफेयर था
اور میں نے اس کی زندگی ختم کر دی. اب دیکھتے ہیں کیس کیا موڑ اختیار کرتا ہے, کیونکہ ایاز امیر کو بہت ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ظاہر ہے وہ ایک صحافی ہیں, ایک ہائی پروفائل کیس ہی اس لیے بن گیا ہے. شاید ویسے تو یہ اور بہت سارے کیسز ہمارے ہاں ایسے ہوتے ہیں, لڑکیوں کو روز قتل کیا جاتا ہے. ایک نور مقدم کے کیس پر اتنی ہی بات کی گئی تھی, اور ایک ایاز امیر کی بہو کے قتل پر اتنی بات کی جا رہی ہے. سوشل میڈیا پر ایک بات ڈسکس کی جا رہی ہے. سارا کے لیے انصاف مانگا جا رہا ہے جیسے نور مقدم کے لیے انصاف مانگا گیا, لیکن نور مقدم کے قاتل کو آج تک پھانسی نہیں لگی. سارا کے قاتل کو پھانسی لگتی ہے یا نہیں لگتی, والدین کا کتنا کردار ہے. جیسے اس کا کہنا ہے کہ میں اپنے والد کو تصاویر بھیج چکا تھا بنا کر, جب اس کی حالت ہوئی, جب میں نے اس کو ٹب میں ڈالا. اب ایاز امیر کا اس کے بعد کوئی بیان سامنے نہیں آیا جب سے بیٹے نے یہ بیان دیا ہے. کل ہی ایاز امیر صاحب کا یہ بیان سامنے آیا تھا کہ ایاز امیر نے کہا تھا کہ مجھے نہیں پتا وہ نشے کی حالت میں تھا یا نہیں, لیکن ذرائع کے مطابق وہ نشے کی حالت میں تھا. اس نے عدالت میں ایڈمٹ بھی کیا کل پولیس کی کسٹڈی میں کہ میں نشے میں تھا, مجھے نہیں پتا چلا کہ میں نے اسے قتل کر دیا. لیکن جیسے ہی بیان آتا ہے اس کے بعد جو ہے یہ بیان ایک چلانا شروع کر دیا کہ مجھے جو ہے اس وجہ سے میں نے اس کو مارا, ہماری تو لڑائی ہو گئی تھی کیونکہ اس کے ساتھ افیئر تھا. بہرحال یہ غیرت کے نام پر مرد جو ہے قتل کرتے ہیں. اگر خواتین غیرت کے نام پر مردوں کو قتل کرنے میں, شاید پاکستان میں کیا دنیا میں کوئی مرد نہیں بچے گا. کبھی کوئی غیرت مند مرد اپنی بہن کو قتل کر دیتا ہے غیرت کے نام پر, کبھی ماں کو, کبھی بیوی کو. تو یہ غیرت کے نام پر کب تک پاکستان کی لڑکیاں قتل ہوتی رہیں گی؟ یہ غیرت آپ لوگوں کی تب کیوں نہیں جاگتی جب آپ لوگ 10 جگہ منہ کالا کر کے آتے ہیں, آپ خود ریگولر ڈرنکر ہو, ریگولر نشہ کرتے ہو؟ غیرت تب نہیں جاگتی, لیکن غیرت عورت کی کسی اتنی سی بات پتہ لگنے پر جاگ جاتی ہے. تو خدا را اپنی غیرت جو ہے کسی اچھے کام میں جگایا کریں. اور یہ نشہ بھی کوئی بڑا ایسا ملنے لگ گیا پاکستان میں کہ اس کو پیتے ہی امیر زادے لاڈلے جو ہیں قتل آرام سے کر دیتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں چلتا, اور پھر ان کو قانون بھی بڑا راستہ ہموار کر دیتا ہے. ابھی تک اس کیس میں یہ لگ رہا ہے اس کو کہیں نہ کہیں چھوٹ مل جائے گی, اس لیے مل جائے گی کوئی قتل کا گواہ نہیں ہے, اور پھر ہائی پروفائل کیس ہے وہ بھی اس پر اثر انداز ہوگا. اور کچھ لوگ جو ہے عمران خان کے بغض میں جو ہے ایاز امیر کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. عمران خان کا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے, ایاز امیر کو ٹارگٹ کیا جانا چاہیے. ظاہر ہے ان کا بیٹا ہے, سوال ان سے ہوگی, انویسٹیگیشن ہوگی کہ کب ان سے ملاقات ہوئی, کیا ہوا. قانون کے مطابق جو ہے ایاز امیر کے بیٹے کو سزا ہونی چاہیے, لیکن اس بغض میں کچھ صحافی ایسے کر رہے ہیں کہ جیسے ایاز امیر کو ابھی پھانسی پر لٹکا دینا چاہیے. ایاز امیر کے بیٹے نے قتل کر دیا, ٹھیک ہے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, ایاز امیر کے بیٹے کو سزا ہونی چاہیے, لیکن بغض میں اتنا مت گریے کہ ایاز امیر کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اپنا بغض اس طرح نکال رہے ہیں. ٹارگٹ کرنا ہے کسی اور طریقے سے کیجئے, قانون کو ہاتھ میں کوئی بھی نہیں لے سکتا. تو ایاز امیر کے بیٹے کے ساتھ بھی قانون کرے گا جو کرنا چاہیے. بہرحال اس کیس پہ جو اثر انداز نہیں کرنا چاہیے اس طرح کی بات کر کے کہ وہ ایاز امیر کا بیٹا ہے, تو اس لیے ایاز امیر کو تو فوراً جو ان کی ذات کو نشانہ بنانا چاہیے. تو بہرحال ایاز امیر صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے, یہ نہیں کیا جاتا ان کی اہلیہ کو اور باقی جو ملزم ہیں. اور ان کے والدین نے جیسے کہا کہ ہم پاکستان واپس آ رہے ہیں, والدین کا آخر کیا موقف ہوتا ہے کہ بیٹی سے آخری بار کیا رابطہ ہوا تھا, بیٹی نے ان کو کیا بتایا تھا, اس کے تعلقات اس کے ساتھ کیسے تھے, بیٹی نے اپنی مرضی سے شادی کی تھی, والدین کی مرضی شامل تھی یا نہیں تھی. یہ بہت سارے سوالات ایسے ہیں, جب تک یہ سوالات نہیں ہوں گے ایف آئی آر بھی کمپلیٹ نہیں ہوگی, تفتیش بھی کمپلیٹ نہیں ہوگی. کیونکہ 2 دن پولیس کے مطابق ہم رابطہ کرتے رہے ہیں, اس لیے ہم نے ایف آئی آر درج کر لی. لیکن اب والدین کا موقف آ گیا ہے کہ ہم جو ہے پاکستان آ رہے ہیں, اور حکومت پاکستان سے اپیل کی ہے کہ سارا کے قاتلوں کو سخت سے سخت سزا سنائی جائے. اللہ کرے حکومت پاکستان ان کی والدین کی سن لے. ویسے تو یہاں بہت ساری بیٹیاں روز انصاف کی بھیک مانگتی ہیں, روز یہاں پر ریپ جیسے واقعات ہوتے ہیں, روز قتل ہوتی ہیں, بچوں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, لیکن ہماری عدالتیں نہیں جاگتی. اللہ کرے حکومت پاکستان سارا کے لیے جاگ جائے, سارا کو انصاف ملے, کسی کو تو انصاف ملے, اور نور مقدم کے قاتل کب پھانسی لگے گی اس کا بھی پاکستان کو انتظار ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.